बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुश आमदीद। कौन कहता है निकाह के बाद ज़िंदगी में खुशियों के रंग भर जाते हैं। भला वो कमबख्त भी तो होते हैं जो निकाह के बाद पल पल मरते हैं। एक रिश्ता जो बहुत खूबसूरत है, जिसे पाकीज़गी का नाम दिया गया, जिसे साथ निभाने की बुनियाद कहा गया। निकाह के बाद कहते हैं दो जिस्म एक जान हो जाते हैं। सुना है 3 बार कबूल कहने के बाद मोहब्बत को भी मोहब्बत हो जाती है। सुना है कि कलमा पढ़कर जब कबूल किया जाता है एक दूसरे को, तो फिर ज़िंदगी भर का सफ़र हाथ थामे दूर किसी खामोश जगह पर, ऊंचे पहाड़, सरसब्ज हरियाली, धुंध का साया हो, ठंड इंतहा की हो, फिर रिमझिम करती बारिश, हम सफ़र का हाथ थामे हाथ की गर्मी महसूस हो रही हो। फिर एक जुमला जो दिल से बयां हो, ऐ मेरी पाक मोहब्बत, खुदा को गवाह बनाकर अपना बनाया है आपको। चाहे क़यामत भी आ जाए मेरा हाथ कभी ना छोड़ना, कभी मेरा साथ ना छोड़ना। लेकिन कुछ बदनसीब होते हैं जिनके ये जुमले अधूरे रह जाते हैं। सादिया जल्दी से तैयार हो जाओ मेरी बच्ची, तुम्हारी खाला और खालू आ रहे हैं। सादिया हाथ में किताब लिए, अम्मी क्यों, मैं क्यों तैयार हो जाऊं, आने दो उनको। माँ मोहब्बत भरी निगाह से सादिया की जानिब देखने लगी। मेरी बच्ची, वो तुम्हारा रिश्ता मांगने आ रहे हैं। सादिया बोली, अम्मी मुझे अभी शादी नहीं करनी ना। माँ ने प्यार से समझाया, बेटी एक ना एक दिन तो तुमको अपने घर का होना है ना। तुम्हारी खाला का बेटा अच्छा है, अपना है, तुम्हारा ख्याल रखेगा। सादिया खामोश हो गई। अम्मी, लेकिन माँ ने चुप करवा दिया। आसिफ माँ से झगड़ रहा था। अम्मी मैंने सादिया से शादी नहीं करनी। माँ ने गुस्से से कहा, तुम चुप करो, हम जो कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं। आसिफ गुस्से से चिल्ला रहा था, अम्मी मैं मर भी जाऊं तो भी सादिया से शादी नहीं करूँगा। माँ भी गुस्से में बोली, शादी तो तुमको करना पड़ेगी। माँ सादिया के घर आई, सादिया को अंगूठी पहनाई। सादिया खामोश थी। आसिफ और सादिया खाला साथ थे। सादिया थी तो खूबसूरत, लेकिन आसिफ को अच्छी कहाँ लगती थी। आसिफ का भला सादिया को अपनी हमसफ़र बनाना चाहता था, लेकिन माँ की जिद थी। सादिया ने बीएससी किया था, वो आगे भी पढ़ना चाहती थी, लेकिन शादी की जल्दी थी सबको। सादिया खामोश रही। आसिफ ने घर में तमाशा लगाए रखा, मैं जहर पी लूँगा लेकिन सादिया से शादी नहीं करूँगा। माँ भी अपनी जिद पे कायम थी, तुम चाहे जहर पी लो लेकिन शादी तुम्हारी सादिया से ही होगी। आसिफ चीख चीख कर कह रहा था, अम्मी ऐसा ना करो, लेकिन माँ एक नहीं सुन रही थी। शादी की तैयारियां होने लगीं। घर में खुशी का समा था। सादिया खुश भी थी और उदास भी। सादिया ने आसिफ को फ़ोन किया, आसिफ बताओ ना, मेहंदी वाली रात कौन सा कलर पहनूं। आसिफ ने गुस्से से कहा, सादिया मुझे फ़ोन ना करो, अम्मी से पूछो या अपनी मर्ज़ी करो। लहजा बहुत कड़वा था। सादिया उदास सी हो गई, भला आसिफ ऐसे क्यों बात कर रहा है। मेहंदी की रात थी, आसिफ शादी नहीं करना चाहता था। आसिफ ने सबके सामने हाथ जोड़े, हम एक साथ खुश नहीं रहेंगे अम्मी, आप जिद ना करो। अम्मा ने आसिफ को अपनी कसम दी, तुमको मेरी कसम है अगर तुमने सादिया से निकाह ना किया तो मेरा मरा हुआ मुंह देखो। आसिफ खामोश हो गया। कुछ यूं हुआ, आसिफ की बहन की शादी सादिया के भाई के साथ तय पाई थी। दोनों की शादी एक ही दिन थी। ना चाहते हुए आसिफ ने सादिया को कबूल कर लिया। पहली रात थी। सादिया दुल्हन बनी बैठी थी। आसिफ कमरे में गया। सादिया इंतजार कर रही थी आसिफ कोई बात करे। आसिफ कालीन पे लेटकर सो गया। सादिया हैरान थी, आसिफ ने बात तक नहीं की मुझसे। वो उदास हो गई थी। दूसरे दिन भी आसिफ ने सादिया की तरफ नज़र उठाकर भी नहीं देखा। भला एक औरत के लिए इससे बड़ा अजियत भरा लम्हा और क्या हो सकता है। दिन गुजरने लगे। आसिफ घर आता, सादिया से कोई बात न करता। सादिया खाना लेकर आई। आसिफ ने खाने की प्लेट दीवार के साथ मारी और चिल्लाकर कहने लगा, आज के बाद मेरे लिए खाना ना लेकर आना। इस बार तो जुबान से मना किया है, अगली बार हाथ से समझाऊंगा। सादिया का जिस्म कांपने लगा। आसिफ की माँ पास आई। आसिफ, ये क्या तरीका है बात करने का, तुम्हें शर्म नहीं आती क्या। आसिफ खामोश रहा। माँ मेरा मुंह बंद है, बंद ही रहने दे। सादिया ने पूछा, खाला जब से निकाह हुआ है आसिफ ने मुझसे एक बार भी प्यार भरी बात नहीं की, मैंने क्या गुनाह किया है। माँ बोली, मेरी बच्ची तू परेशान ना हो, सुधर जाएगा। शादी को 1 साल गुजर गया। एक साथ रहते हुए भी वो दोनों एक दूसरे के लिए अजनबी थे। सादिया एक दिन पास गई, आसिफ
میں نے کیا کیا ہے؟ کیوں کر رہے ہیں ایسا آپ میرے ساتھ؟ آصف غصے سے بولا۔ تم کو کتنی بار بھونک چکا ہوں، مجھ سے بات نہ کیا کر۔ سعدیہ روتے ہوئے بولی۔ آصف 1 سال گزر گیا ہے، یہ تلخی برداشت کرتے ہوئے نہیں ساتھ رکھنا چاہتے تو طلاق دے دو۔ آصف غصے سے بولا۔ طلاق دے دیتا اگر بہن کے گھر کی پرواہ نہ ہوتی۔ سعدیہ کچھ کہنے لگی، آصف نے سعدیہ کے منہ پر تھپڑ مار دیا۔ دفع ہو جا اب میرے سامنے سے۔ سعدیہ آنسو بہانے لگی، اپنی قسمت پر رونے لگی۔ یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ؟ آصف چھوٹی چھوٹی بات پر تماشا کرتا، جتنا اس سے ہو سکتا تھا وہ سعدیہ کو ذلیل کرتا، سعدیہ کو مارتا پیٹتا، صرف اس لیے کہ ماں کو اذیت دے۔ ماں نے کیوں زبردستی کی؟ ماں بیٹے کی ضد میں ایک معصوم فنا ہو گئی تھی، وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی۔ خالہ کیوں کیا میرے ساتھ ایسا؟ لیکن کوئی جواب نہ ہوتا خالہ کے پاس۔ پھر آصف کی ماں بھی دنیا سے چل بسی، سعدیہ خاموش ہو گئی تھی، کسی سے کچھ نہ کہتی۔ ماں باپ کہتے بیٹی چھوڑ دو اس بے غیرت کو، طلاق لے لو اور آ جاؤ گھر، لیکن سعدیہ مڑ کر واپس دیکھتی۔ امی میرے 9 سال برباد ہوئے ہیں آصف کے ساتھ، میں 9 سال سے جہنم میں جی رہی ہوں، اب آپ لوگوں کو یاد آئی ہے میری، اب کیا کروں گی طلاق لے کر؟ سعدیہ نے قسمت کے سامنے سر جھکا لیا، وہ گھر کے سارے کام کرتی، تھک ہار جاتی۔ آصف آج بھی سعدیہ سے کوئی بات نہ کرتا تھا۔ وقت گزرنے لگا، 11 سال گزر گئے۔ 11 سال سعدیہ سے نفرت کرتا رہا۔ پھر ایک دن وہ گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا، اتنا بھیانک حادثہ پیش آیا کہ آصف کی دونوں ٹانگیں ٹوٹ گئیں۔ ڈاکٹرز نے مشورہ دیا ٹانگیں کاٹنی پڑیں گی، اور وہ دونوں ٹانگوں سے اپاہج ہو گیا۔ ہائے قسمت! اس کا غصہ، انا، غرور، نفرت پل بھر میں فنا ہو گئے۔ وہ بیڈ پر پڑا تھا، چیخ رہا تھا۔ سعدیہ کو پتہ چلا، قیامت سی گر گئی اس پر۔ جب ساتھ نبھانے کا وقت تھا، سعدیہ کے امی ابو کہنے لگے، بیٹی چل چھوڑ اب اس اپاہج کو، اس نے کون سا تمہارے ساتھ اچھا سلوک کیا، اس سے جان چھڑا لے اب۔ آصف کا اب کوئی سہارا نہیں تھا۔ آصف سعدیہ کی جانب دیکھنے لگا۔ ہائے، اسے سب ظلم یاد آنے لگے، کیا کیا نہیں کیا تھا اس نے سعدیہ کے ساتھ۔ 11 سال تڑپاتا رہا تھا، مارتا پیٹتا رہا تھا، آج حالات کیسے بدل گئے۔ سعدیہ کی طرف رحم کی نظروں سے دیکھ رہا تھا، سعدیہ کو دیکھ کر ہاتھ جوڑ لیے۔ بس میں ختم ہو گیا، میری کہانی مکمل ہوئی۔ میں تم سے نفرت کرتا تھا، آج مجھے سزا مل گئی، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا سعدیہ۔ سعدیہ اتنا سن کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ اب اس کے سامنے 2 راستے تھے، شوہر جو 11 سال سے جہنم سی اذیت دے رہا تھا، دوسری جانب بینک میں جاب کرنے والا دوسرا کزن جس کا رشتہ آیا تھا سعدیہ کے لیے۔ سب نے کہا آصف کو چھوڑ دو اب۔ سعدیہ آصف کے پاس گئی۔ آصف مجھے معاف کرنا، میں تھک گئی ہوں آصف، اب میں اور برداشت نہیں کر سکتی، اب میں بھی جینا چاہتی ہوں، اب میں اپنی اڑان بھرنا چاہتی ہوں، مجھے معاف کرنا۔ آصف رونے لگا۔ سعدیہ بہت برا انسان ہوں نا میں، بہت برا کرتا رہا نا تمہارے ساتھ، دیکھو نا مجھے تمہاری بد دعا نہیں تمہاری آہ کھا گئی۔ سعدیہ پیار سے بولی، آصف ایک بیوی کبھی اپنے مجازی خدا کے لیے بد دعا نہیں کر سکتی، میں تو آخری سانس تک آپ کی محبت کا انتظار کرتی رہی، لیکن آپ نے مجھے سانس سانس تڑپایا تھا نا آصف، میں بھی انسان ہوں نا، تھک گئی۔ آصف نے ہاتھ آگے بڑھایا۔ سعدیہ کیا تمہارے ہاتھوں کو جاتے ہوئے چوم لوں؟ سعدیہ رونے لگی۔ آصف 11 سال میں خاک ہوئی، اور آج؟ آصف نے سعدیہ کا ہاتھ تھاما، چوم کر آنکھوں سے لگایا۔ سعدیہ میں نے بہت اچھی ہم سفر کو کھو دیا، کاش میں نفرت چھوڑ کر محبت کو سجدہ کر لیتا۔ آصف رو رہا تھا۔ سب کمرے میں آئے۔ سعدیہ چلو، سامان پیک ہو گیا ہے۔ سعدیہ آصف سے ہاتھ چھڑا کر چلی گئی۔ آصف چیخ چیخ کر روتا رہا، سعدیہ معاف کر دو سعدیہ، لیکن وہ اب آگے بڑھ چکی تھی۔ سعدیہ کا نکاح اس کے دوسرے کزن سے ہو رہا تھا۔ آصف شہنائی کی آواز سن کر رو رہا تھا۔ ماں کی تصویر سامنے پڑی تھی، آنکھوں میں آنسو تھے۔ غلط فیصلے نے 2 زندگیاں تباہ کر دیں۔ فارس کو پڑھنے والا مرد سن ذرا، اپنی انا، نفرت اور تکبر کو قابو میں رکھ، کب کہاں کیا ہو جائے خدا جانے۔ اپنی ہم سفر سے جھگڑا نہ کیا کرو، اسے سینے سے لگا کر رکھا کرو، نفرت بھلا دو، محبت سے ہاتھ تھام لو۔ آصف اور سعدیہ کی زندگی فنا ہونے کا ذمہ دار کون تھا؟ کیا آصف کے ساتھ ٹھیک ہوا؟ کیا سعدیہ کو ساتھ نبھانا چاہیے تھا، یا سعدیہ نے آصف کو چھوڑ کر اچھا کیا؟ آپ اپنی رائے کومنٹ باکس میں دے سکتے ہیں۔